बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। दो बातें शुरू कर मैं बताता हूं, फिर उसके बाद पूरी तफसीलात बाकी चीजों की बताऊंगा कि अगर आप ये समझ रहे हैं कि इस 26वीं आईनी तरमीम में तरमीम ट्रायल के ऊपर है या उसके दरखास्त गुजार ट्रायल के ऊपर है, तो यह बात बिल्कुल गलत है। इस पूरी सूरत हाल में आजकल पाकिस्तान के जजेस खुद ट्रायल के ऊपर हैं और पाकिस्तान के लोग उनका ट्रायल करके खुद देख रहे हैं कि ये सब क्या कर रहे हैं, ये किस तरफ इनका झुकाव है, ये क्या फैसले कर रहे हैं, ये क्या रिमार्क्स दे रहे हैं, ये क्या सवाल कर रहे हैं। एक बात तो हो गई है। दूसरी बात यह है कि क्या निजाम की बागडोर इनके हाथ में है? मैंने कहा नहीं। अमलन चूंकि 26वीं आईनी तरमीम के बाद निजाम की बागडोर जो है वो आजम नजीर तारड़ और जस्टिस अमीनुद्दीन खान के पास है। लेकिन आज जब समाअत हो रही थी, जो 8 जजेस बैठे हुए हैं उनके सामने आज क्या हुआ? आज चूंकि हामिद खान साहब का इस्तदलाल यह है कि आप फुल कोर्ट बनाएं, फुल कोर्ट 8 जजेस ये बैठे हुए हैं, 8 जजेस को आपने माइनस किया हुआ है जो 26वीं आईनी तरमीम से पहले थे। तो इसका मतलब है कि कंसेंसस ये है या उनके जहन में बात यह है कि 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में होने वाली तैनातियों वाले जज शामिल नहीं होने चाहिए। तो आज जब ये सारी बात हुई तो इसमें सबसे ज्यादा जो इनको फंसाया है वो जस्टिस आयशा मलिक ने फंसाया है। क्योंकि पहला सवाल आज ये पैदा हो रहा था और बातें सारी ये हो रही थी कि भाई ये फुल कोर्ट जो है बनेगी कैसे। अच्छा, ये जो फुल कोर्ट बनने वाला मामला है इसके ऊपर हर जज सवाल जवाब तो कर रहा है और उसमें सबसे पहले हम अगर देखें तो जनाब मुसरत हिलाली साहब ने तो कमाल ही कर दिया ना। उनका फुल बेंच के लिए आपको पार्लियामेंट से रुजू करना पड़ेगा। तो ये एक उनकी तरफ से आया, फिर सारी बातें हुई। तो अब उस हवाले से जब जस्टिस आयशा मलिक ने यह पूछा कि आप ये बताइए, मेरा सवाल यह है कि 26वीं आईनी तरमीम में फुल कोर्ट को कहां रोका जा रहा है? क्योंकि यह बेंच आज इस सवाल के ऊपर खड़ा था बार बार कि क्या आप 26वीं आईनी तरमीम को मानते हैं? हम तरमीम से तो नहीं निकल सकते, हम आइन से तो नहीं निकल सकते। तो फिर हामिद खान ने कहा नहीं, 26वीं तरमीम में कोई फुल कोर्ट बनाने से भी नहीं रोकता। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि आपने हमें तरीकाकार बताना है। जब ये सारी बातें हुई तो फिर आगे बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल हुआ। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि आप हमें आइन के, फिर चूंकि आयशा मलिक साहब ने एक और रास्ता बताया। उनका यह बेंच, आईनी बेंच जुडिशियल ऑर्डर करे और जुडिशियल ऑर्डर के जरिए फुल कोर्ट बन सकती है। अब आप कहेंगे वो जुडिशियल ऑर्डर कैसे? जुडिशियल ऑर्डर आप करें और जुडिशियल ऑर्डर वो भेजा जाए उसको जुडिशियल कमीशन को, जो ये बेंचेस बनाता है, तो वो तय करेगा कि जनाब बिल्कुल ठीक है, हम इन 16 जजेस पर मुश्तमिल एक फुल बेंच बना रहे हैं। और मेरे ख्याल से अब बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि आईनी बेंच जो है वो एक जुडिशियल ऑर्डर अगर पास करे। लेकिन इसमें एक बात आपने जरूर याद रखनी है, क्योंकि अभी बन नहीं रहा, इसमें एक बात जरूरी है, वो नीयत है। अगर नेक नीयती हुई, लेकिन क्यों चाहेंगे अमीनुद्दीन खान साहब कि वो एक ऐसी चीज करें जिसकी बुनियाद के ऊपर उनका ये सारे का सारा निजाम खत्म हो जाए। तो अब उनके मुताबिक जो है ये 16 जजों पर मुश्तमिल आईनी बेंच बनाने का हुक्म दिया जाए और उसको आप कहेंगे फुल कोर्ट है। चूंकि अब डेफिनेशन तो यही है कि उस शख्स की जो फुल कोर्ट है वो फैसला करे और उसके बाद जो है सारे का सारा मसला जो है वो हल हो जाएगा। लेकिन लोग कह रहे हैं कि देखिए, जब मखसूस नशिस्तों का केस आया था उसमें नजर सानी की दरखास्तें आई थी, तो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जो थे कि ओरिजिनल बेंच बैठा करेगा, यानी हमेशा जो है नजर सानी वही बेंच करेगा जिसने वो फैसला दिया हुआ है। तो क्या आईनी बेंच ने वो फैसला किया था? हालांकि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स मौजूद थे, उन्होंने ऐसा नहीं किया था। यह तारीख में पहली बार हुआ कि एक बेंच के फैसले को किसी और बेंच ने रिव्यू किया। तो अब वो क्या आईनी तरमीम के इस मामले में बनाएंगे? और फिर आईनी तरमीम भी ऐसी कि जिसमें हुकूमत का असर और रसूख, और जब वो सारे सवाल कर रहे हैं, जिस तरह अमीनुद्दीन खान ने कहा जी हम किस इख्तियार से फुल कोर्ट बनाएं, जस्टिस मोहम्मद मजहर भी बात कर रहे थे, लोग एक सवाल कर रहे हैं कि ये जो 3 जजेस हैं, जस्टिस
امین الدین, جسٹس مندوخیل, جسٹس محمد علی مظہر, یہ سب سے زیادہ آج ان کے ریمارکس سے یہ تاثر آیا کہ وہ فل کورٹ کی سب سے زیادہ شاید مخالفت کر رہے ہوں, یا شاید وہ زیادہ سوال کر رہے ہوں, مخالفت نہیں بھی ہم کہتے. تو یہ وہ سارے ججز وہ ہیں جو آئینی کمیٹی کا حصہ ہے, یعنی 26ویں ترمیم کے نتیجے میں جو کمیٹی بنی ہے, یہ جج صاحبان اس کا ہے. اور انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اصل سینئر ججز کو سائیڈ پہ کیا اور الگ سے ایک سپریم کورٹ جو ہے وہ آئینی بینچ کی صورت میں بن گئی. تو یہ کیوں چاہیں گے, لیکن عائشہ ملک صاحبہ نے اب راستہ دکھا دیا. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر, جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ آپ ہمیں آئین کے متن سے بتائیں کہ ہم فل کورٹ کا آرڈر کیسے کریں, کیا ہم یہ آرڈر آرٹیکل 187 استعمال کر کے دیں جس میں مکمل انصاف کی بات ہے. تو حامد خان نے کہا جی بالکل, آرٹیکل 187 کے تحت عدالت اختیار استعمال کر سکتی ہے. تو مندوخیل صاحب نے کہا فرض کریں ہم آپ کی بات مانتے ہوئے تمام سپریم کورٹ ججز کو آئینی بینچ میں مان لیں تو آپ مطمئن ہوں گے. اب وہ تمام سپریم کورٹ ججز کی بات کر رہے ہیں جس میں ظاہر 26ویں ترمیم کے بھی ہیں. تو حامد خان نے کہا کہ ہم نے آئینی بینچ کا تصور آپ نے 26ویں ترمیم سے دیا ہے. تو مندوخیل صاحب نے کہا ہم نے نہیں دیا, پارلیمان نے دیا, ہم سے نہ ڈالیں, ہم پر نہ ڈالیں. تو حامد خان صاحب نے کہا آپ تھوڑی دیر کے لیے آرٹیکل 191A کو بھول جائیں. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ اگر بھول جائیں تو پھر آئینی بینچ ہی ختم ہو گیا, پھر ہم یہاں بیٹھے کیوں ہوئے ہیں. اگر ہم اسے بھول جائیں تو پھر آج سپریم کورٹ کا وجود نہیں رہتا. اگر اس آئینی بینچ کا ہی وجود ختم ہو جائے, مندوخیل صاحب نے کہا, تو پھر ہم آرڈر کیسے کر سکتے ہیں. تو موجودہ جج صاحبان ہر لحاظ سے 26ویں ترمیم, اور اسی لیے میں کہہ رہا ہوں باغ دوڑ اعظم نظیر تارڑ صاحب کے پاس ہے. تو حامد خان صاحب نے ماضی میں جو کیسز کے لیے تشکیل دیے گئے فل کورٹس ہیں ان کا حوالہ دیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے کیا وہ آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے. ججز زور کیا ڈال رہے ہیں, آپ 26ویں ترمیم کو آئین کا حصہ مانتے ہیں؟ بھائی آئین کا حصہ وہ بن گئی ہے, گزٹ بھی ہو گیا, عمل درآمد بھی ہو گیا. یہ حامد خان صاحب کا سوال ہے کہ کیا وہ جو آئین کا حصہ بنائی گئی ہے وہ آئین کے مطابق ہے کہ نہیں ہے. یہ تو ایسا ہی ہے کوئی اپوائنٹمنٹ ہو جائے, آپ میں نے پہلے بھی مثال دی تھی, ایس ایچ او آپ کے علاقے میں لگ جائے, ایس ایچ او غلط طریقے سے لگے تو آپ کہیں جی اب چونکہ آپ نے پھر ایس ایچ او کو نہیں مانتے تو آپ کے گھر چوری ہو گئی ہے تو آپ تو پھر اس کو نہیں ہوگا. نہیں بھائی یہ نہیں ہے, سوال اس کے لگنے کے اوپر ہے, کیا وہ ٹھیک لگا کہ نہیں لگا. اسی طرح سے اس حوالے سے ہے ان کا عدالت میں آدھا فل کورٹ موجود ہے, باقی 8 ججز کو بھی بینچ کا حصہ بنائے. جہاں پر سوال اٹھا ہمیشہ فل کورٹ بنی ہے, اور ماضی میں اگر فل کورٹ کے لیے کوئی جج دستیاب نہیں ہوتا تھا تو ایڈ ہاک جج کو بھی شامل کر لیا گیا ہے. تو پھر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ فل کورٹ بیٹھ کر ایک بار ہی یہ معاملہ طے کرے. ایک ترمیم آئی جس سے عدلیہ کا مجموعی چہرہ ہی تبدیل ہو گیا, یہ خود مان رہے ہیں. اور اب کیس کی سماعت کل 11:30 بجے تک ملتوی ہو گئی ہے. مختوم علی خان جو بڑے سینئر وکیل ہیں انہوں نے پچھلے دنوں ڈان میں ایک کامنٹ لکھا اور انہوں نے کہا کہ 26ویں ترمیم نے پاکستان میں عدلیہ کو اجاڑ کر رکھ دیا ہے. اور سچی بات ہے کہ پاکستان میں آزاد عدلیہ کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. اب عدلیہ نامی کچھ عمارتیں, کچھ جگہیں ہیں جو حکومت کی مرضی کے مطابق حکومت کے اختیار میں رہتے ہوئے چلتی. میں آپ کو ایک خبر اور دے دیتا ہوں, ذرا اس سے اندازہ لگائیے گا چیزیں کس طرح سے ہوتی ہیں. اور پھر ایک اور بات, پھر میں آگے چلتا ہوں کہ آج جب یہ بار بار آڈیو بند ہو رہی تھی اور خاص کر حامد صاحب کے دلائل کے دوران, پھر خاص کر جب جسٹس عائشہ ملک ریمارکس دے رہی تھی سوال, تو کیا یہ اتفاقیہ تھا اس آواز کا بند ہونا, اس آڈیو کا خراب ہونا, یا ہم یہ سمجھیں کہ نہیں وہ بس ایسے ہی ہو گیا. خیر, اب میں آتا ہوں اس نظام کی حیثیت یا وقت کے اوپر کہ آج بڑے ناراض دکھائی دیے جناب بلدیاتی الیکشنز کو لے کر سکندر سلطان راجہ, اور کہا جی بلدیاتی الیکشن میں 3 سال 9 ماہ کی تاخیر ہو چکی ہے. ملک کے سب سے بڑے صوبے میں بلدیاتی الیکشن نہیں ہوا. صرف الیکشن کمیشن نہیں بلکہ مختلف حکومتوں کے لیے بھی باعث شرمندگی ہے. پنجاب اور وفاق میں الیکشن نہیں ہوا. کل وفاقی وزیر نے بیان دیا کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کرے, ہم الیکشن کرا دیں گے. ان کا کہا ہے کہ پنجاب اسلامت تیار ہے, الیکشن کمیشن. یہ ساری باتیں ہوئیں تو وہاں پر چیزیں ان کے سیکٹری جو اسپیشل ان کے بلدیات کے, ان کا جی اسمبلی کی وجہ سے اجلاس نہیں ہو سکا تو بلدیاتی قانون منظور کر لیں گے. لیکن اب فیصلہ جو ہے انہوں نے سنا دیا ہے. انہوں نے کہا ہے جی وہ نا ہم دسمبر میں پرانے بلدیاتی قانون کے اوپر ہی پنجاب میں بلدیاتی الیکشنز کرائیں گے. تو پنجاب حکومت کا موقف انہوں نے مسترد کر دیا. تو میں نے کہا کہ یہ جو الیکشن کمیشن ہے نا, اس کی اتنی وقت یا حیثیت نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ ہم الیکشن کروانے والے ہیں اور پنجاب میں وہ الیکشن کرا لیں.
पंजाब में मरीम नवाज की हुकूमत है और मरीम नवाज का नाम ही काफ़ी है और वो बाइख्तियार हुकूमत है। मरीम नवाज जब चाहेंगी, जिस कानून पर चाहेंगी, इलेक्शन उसी पर होगा। अगर वो नहीं चाहेंगी तो इलेक्शन नहीं होगा। सिकंदर सुल्तान राजा एंड कंपनी की इतनी वो स्टैंडिंग नहीं है कि वो मरीम नवाज की बाइख्तियार हुकूमत के सामने खड़े हो सकें। तो मुझे 1% भी यकीन नहीं है कि इलेक्शन कमीशन के इस ऑर्डर के मुताबिक वो वहाँ पर इलेक्शन करवा पाएंगे। मेरी ये राय है और मेरी इस राय को आप महफूज कर लीजिए किसी जगह, ताकि आपको आइंदा आने वाले दिन पता चल जाए। अब उसका रास्ता क्या निकलता है, इस ऑर्डर को चैलेंज किया जाता है, कोई टाइम दिया जाता है, व्हाट्सएवर। लेकिन इस हवाले से अगर उनका ख्याल है कि हम पुराने कानून पे पंजाब में दिसंबर में इलेक्शन करा लेंगे, ये सिकंदर सुल्तान राजा साहब की खाम ख्याली है। मरीम नवाज की हुकूमत में जो मरीम नवाज शरीफ चाहेंगी सिर्फ और सिर्फ वही होगा, उसके 1% भी इधर या उधर नहीं होगा। अगली खबर अडियाला जेल से है। आप जानते हैं कि तोशाखाना 2 केस की समाअत है। इमरान खान को और बुशरा बीबी को 342 का सवालनामा दिया गया था और आज 8 तारीख है, तो आज की मोहलत थी, तो आज समाअत हो रही है। और उसमें जो इमरान खान की तीनों बहनें हैं, अलीमा खान, उज़्मा खान और नौरीन साहिबा, उनको समाअत में शामिल होने की इजाज़त मिल गई है। उसके अलावा जो बैरिस्टर अली ज़फ़र हैं, बैरिस्टर सलमान सफदर हैं, कोसैन फैसल मुफ्ती जो उनके वकला हैं, उनको भी इजाज़त मिल गई है। तो आज शायद आज खबर ना आई तो बड़ी जल्दी खबर आ जाएगी कि तोशाखाना 2 के अंदर इमरान खान के खिलाफ जो फैसला है वो महफूज कर लिया गया है। और वो फैसला क्या महफूज है? इमरान खान को ज़ाहिर सज़ा सुनाई जानी है। 16 तारीख को अल-कादिर ट्रस्ट केस का फैसला है या केस लगना है, तो उसमें अगर ये आपने सज़ा मुअत्तल करनी है और ये तासर देना है कि देखें जी अदलिया तो काम कर रही है, इमरान खान को भी सज़ा मुअत्तल कर रही है, तो उससे पहले इमरान खान को तोशाखाना 2 में सज़ा सुनाया जाना ज़रूरी है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।